रहीम, ज़रा तवज्जो इधर चाहता हूँ मैं सबके भी। हाँ, अल्लाह का बड़ा शुक्र और करम और एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको अपने घर की हाज़िरी के लिए कबूल फरमाया और हम सब वहाँ पर हाज़िरी के लिए जा रहे हैं। सबसे पहले तो हम अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र और एहसान अदा करें कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक मौका दिया कि हम नमाज़ों में नियत करते थे मुँह मेरा काबे शरीफ की तरफ। अब हम उस काबे के करीब पहुँच रहे हैं जो हमारे नज़रों के सामने रहेगा और बिल्कुल आमने सामने हम रहेंगे। तो एक मुक़द्दस और बाबरकत सफ़र है, इसलिए हम अल्लाह का शुक्र अदा करें। दूसरी ज़रूरी बात यह है कि सफ़र में जब हम जाते हैं तो सफ़र के लिए जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं उसका हम ख्याल रखें। देखिए, हम यहाँ से हज़ारों मील दूर जा रहे हैं, हमारा अपना एक तकरीबन 40 लोगों का अपना काफ़िला है। तो हमारी सबसे पहली ज़िम्मेदारी ये होगी कि जो हिदायत दी जाए उन हिदायत को समझें और उस पर अमल करने की हम कोशिश करें। ये सफ़र एक मोहब्बत का सफ़र है, एक अक़ीदत का सफ़र है और एक इश्क़ का सफ़र है। इसी तरह से ये एक मशक्क़त का भी सफ़र है। मशक्क़त और तकलीफ़ सफ़र में होती रहती है, लेकिन इस सफ़र में अगर होती है तो ये सफ़र में तकलीफ़ और मशक्क़त का होना ये भी हमारे दर्जात को बुलंद करने का इंशाअल्लाह एक ज़रिया बनेगा। तो इसमें ख़ास तौर से हम अपने साथियों का ख्याल रखें कि हमारे जानिब से किसी को कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचना चाहिए। अगर किसी के जानिब से कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो हमें उस पर सब्र करना चाहिए और मोहब्बत से, प्यार से, नरमी से उस मसले को हल करना चाहिए। कभी कुछ हो जाता है ऐसा नरम गरम बातें, तो थोड़ा सा वहाँ पर अपने मिजाज को थोड़ा सा नरमी के साथ लेकर चलना चाहिए। देखिए, हम जो एहराम अभी हमने जो पहना है एहराम, ये एहराम जो है हमें इस बात का सबक और पैगाम देता है कि अल्लाह ताला के सामने हम जो जा रहे हैं बिल्कुल बेसरो सामानी के आलम में हम जा रहे हैं। और इस एहराम के कुछ उसूल और कुछ ज़ाब्ते हैं। इन उसूल और ज़ाब्तों को हमको समझना होगा कि एहराम की पाबंदियाँ क्या होती है। जब हमने एहराम पहन लिए तो इसकी पाबंदियाँ कब शुरू होगी? जब हम इसकी नीयत करेंगे, तलबिया पढ़ेंगे। जब हम तलबिया पढ़ेंगे, नीयत करेंगे, तो फिर इसकी पाबंदियाँ हमारे ऊपर लागू हो जाती हैं। हम खुशबू नहीं लगा सकते, इसी तरीके से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं कर सकते, हम गलत ज़ुबान का इस्तेमाल तो कभी भी नहीं करना चाहिए, लेकिन ख़ास तौर से अभी तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और हमारी ज़ात से किसी को तकलीफ़ नहीं होना। शिकायत अल्लाह के सामने करना, फरियाद अल्लाह के सामने करना। देने वाली ज़ात अल्लाह की है, तकलीफ़ को ख़त्म करने वाली ज़ात अल्लाह की है। ये हम सब सोच समझ कर चलना चाहिए। और जितना हो सके हम यहाँ से जा रहे हैं तो अपने दिलों को साफ़ करके चलना चाहिए। दिलों के अंदर किसी किस्म का कोई मैल कुचैल, कदूरत, दुश्मनी कुछ रखना नहीं चाहिए। किसी से हमारा कोई मामला कुछ नरम गरम हुआ, अल्लाह के वास्ते उसे माफ़ी तलाफ़ी कर लेना चाहिए। अगर उम्मीद है कि तकरीबन लोग ऐसा करके आए होंगे, अगर न कर सके हों तो फ़ोन है आपके पास, फ़ोन पर माफ़ी तलाफ़ी करना। अल्लाह के दरबार में हम जब जाएँ तो अल्लाह के सामने हम ये कह सकें कि अल्लाह, मुझसे जितना हो सका था, मैं गुनाहगार बंदा, मैंने अपने सब लोगों से माफ़ी मांग के आया। तो अल्लाह को बड़ा करम और एहसान होता है, अल्लाह को बड़ा करम आता है, बड़ा तरस आता है कि ये मेरा बंदा मेरे बंदे के साथ एक नरमी का मामला करके मेरे पास आया, तो फिर अल्लाह की रहमतें हमारे साथ जुड़ जाती हैं। तो ये हम ख़ास तौर से इस बात का हम ख्याल रखें और इंशाअल्लाह हम सब साथ ही रहेंगे। किसी किस्म की कोई तकलीफ़ रही, कोई मसला रहा तो आप बराह रास्त मुझसे रब्ता कर सकते या अपने साथियों को एक साथ हम कुछ भी बातें रहा तो आपस में मुज़ाकरा करके उस मसले का हल निकाल सकते हैं। अब हम जब जा रहे हैं यहाँ से तो पूरा ग्रुप एक साथ रहना चाहिए। ये जो बैग है हमने जो दिए बैग, ये छोटा बैग देख रहे हैं आप लोग, ये देखिए, ये बैग जो है सबके गले में यहाँ हमने डाले, तो अब हैदराबाद तक वापस आने तक ये हमारे साथ रहना चाहिए। ये बैग हमारी निशानी है। इस बैग में हमारा मोबाइल, कुछ खाने पीने की चीज़ें और कुछ ज़रूरी कागजात आप रखना है तो इसमें आप रख सकते हैं। और ये जो पैकेट आपको दिया गया, सबको दिया ना लिफाफा, देखिए इसके अंदर आपकी आईडी है। ये आईडी निकालिए आप, कुछ लोगों ने निकाल लिया माशाल्लाह। ये आईडी निकाल कर आप इस तरह से पहन लीजिए। ये गले में जिन्होंने नहीं डाले, ये आईडी गले में डाल दीजिए। डाल दिए। अब इसके अंदर जो है आप खाली देखिए, आप खाली आईडी ले लो आप। और इसके अंदर जो है वो दो चीज़ें और आपके लिए दी गई है। इसके अंदर आपको ये दो
ایسے دیے گئے ہیں. تو یہ آپ پہلے نکال کے آپ کے بیگ میں ایسا لگا دو جیسا میرے بیگ کو دیکھ رہے ہیں آپ لوگ. اس طرح سے آپ لگا دو, کیونکہ سب کے بیگ ایک جیسے ہیں, کوئی کس کا بیگ اٹھا لیں گا سمجھ میں نہیں آئے گا. تو اپنی فوٹو رہیں گی تو آپ دیکھ کر یہ کر سکتے ہیں. اپنے بیگ میں یہ فوٹو لگا دیجیے آپ کی. یہ 2 بیگ ہے, ایک بڑے بیگ پہ لگاؤ, ایک چھوٹے بیگ پہ لگا لو. اب دیکھیے یہ آپ کا ٹکٹ ہے اور اس میں انشورنس ہے. یہ ٹکٹ اور انشورنس اور یہ پاسپورٹ ہے. اب اس میں کیا کرنا ہے, اب ہم جب جائیں گے وہاں تو اس طریقے سے رہنا آپ کا یہ. اور پکڑنا کیسے, ادھر سے پکڑنا آپ نے. عام طور پہ کیا ہوتا ہے غلطی سے اگر ہم نے ایسا پکڑے اور کہیں کہیں جاتے جاتے یہ نیچے گر گیا تو پھر ہم کو سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارا ٹکٹ کہاں چلا گیا. تو اس کو جو ہے اس طریقے سے ایسا پکڑنا چاہیے اور ایسا ہی پکڑ کے چلنا. جب وہاں پوچھیں گے ہم سے تو یہ پاسپورٹ اور ٹکٹ پوچھتے ہیں, اس میں ویزا بھی ہے. ریٹرن کا بھی ٹکٹ ہے, ریٹرن کے ساتھ ہے وہ. دیکھیے اس میں ایسا ویزا بھی اپنی فوٹو جس پہ لگی ہوئی ہے. یہ تینوں چیزیں آپ کو دکھائیں گے. ریٹرن ٹکٹ اسی میں ہے اور یہ ٹکٹ آپ کو مستقل واپس آنے تک رکھنا ہے. یہاں سے جائیں گے ہم, ٹکٹ بتانے کے بعد یہ ہم نے وہاں محفوظ اپنے سامان میں رکھ دیں گے. سبھی لوگ سمجھ گئے نا بھائی. اور کوئی چیز رہی تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں اندر جانے کے بعد. اچھا ابھی جو ہے نیت جو کرائیں گے تو انشاءاللہ وہ اندر جانے کے بعد کرائیں گے, کیونکہ جب ہم تلبیہ پڑھ لیں گے نیت کر لیں گے تو پھر احرام کی جو پابندیاں ہیں وہ ہمارے اوپر لاگو ہو جائیں گی. سب سمجھ میں آ گیا نا بھائی. چلیے مختصر دعا کریں گے اور کچھ تلبیہ پڑھا ہوگا. اچھا میں ہاں 2 ہے نا, ایک بڑے بیگ پہ لگانا ہے. اچھا دیکھیے ایک مرتبہ میں تلبیہ پڑھا تو نیت نہیں کر رہے ہم, خالی ایک مرتبہ میں آپ کو پڑھا رہا ہوں کیونکہ تلبیہ کیا ہوتا ہے وہ ہم کو سب کو معلوم ہی ہے, لیکن پھر بھی میں ایک مرتبہ پڑھ رہا ہوں. آپ سب لوگ ایک مرتبہ پڑھیے. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. جب ہم نیت کریں گے تو وہاں 3 مرتبہ پڑھیں گے اور جب ہم احرام کی حالت میں رہ جائیں گے. اب انشاءاللہ ہمارے ساتھ جو ہے اور اللہ کا کرم ہے کہ اپنے گروپ میں 3-4 علماء کرام, مفتیان کرام, حفاظ کرام ہے اور انشاءاللہ ہمارا گروپ بہت اچھا چلے گا. سب ہم ایک دوسرے کا خیال کرتے ہوئے چلیں گے. یہ ہمارے پاس حضرت مولانا عزیز الرحمان صاحب ہے, ہمارے علاقے مراٹھ واڑہ ہی نہیں بلکہ مہاراشٹر کی ایک بہت بڑی شخصیت. حضرت مولانا حبیب الرحمان صاحب قاسمی ادگیر کی بہت بڑی شخصیت گزری ہے. یہ ان کے فرزند ارجمن ہے, ہمارے ساتھ سفر میں ہے. اور بھی ہمارے یہ مفتی صاحب بھی ہیں, ہمارے حافظ صاحب ہیں یہ, اور اس طریقے سے سبھی لوگ ہیں. اور ایک حافظ انور صاحب کا ہیں, یہ بھی حافظ صاحب ہے ماشاءاللہ. تو انشاءاللہ یہ سفر ہمارا اچھا رہے گا. بس اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم سب کو جو ہے عبادت کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ نیکیوں کو کمانا ہے. غلط سوچ نہیں, غلط خیالات نہیں, غلط بات نہیں. زبان کا استعمال اچھا ہونا چاہیے, ذہن کا استعمال اچھا ہونا چاہیے. ہم ایک مقدس اور پاکیزہ جگہ پہ جا رہے ہیں تو اس کے اثرات ہمارے اندر کب آئیں گے, جب ہم اپنے آپ کو اس انداز کا پیش کر کے جائیں گے. کریں گے نا سبھی بھائی. چلیے مختصر دعا ہوں گے اور پھر ہم کو چلنا ہے. آمین سفر کرے میں کامیابی عطا فرما. آمین. اللہ ہمارے کو آسان فرما, قبول فرما. آمین. ہم سب کو قبول فرما. آمین. اللہ تیرے راستے میں جو ہم نکل رہے ہیں اللہ جو بھی لگے کو معاف فرما. آمین. اے اللہ ہم سب کی جائز مقاصد کو پورا فرما. عالم اسلامیہ کی حفاظت فرما. آمین. ہم سب کی تو حفاظت فرما. آمین. اے اللہ سفر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. اے اللہ اس کی جو بھی لگتے ہیں اللہ جو بھی ہوتا ہے کو معاف فرما. آمین. اس کو آسان فرما. آمین. اور اس کو قبول فرما. آمین. اے اللہ ہم سب کے سفر میں کامیابی عطا فرما. آمین. ہماری دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے اوپر سے نیچے سے ہر طرح سے تو حفاظت فرما. آمین. اے اللہ تو اپنے ہم سب کو امن و امان کر. آمین. ہمارے دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ہمارے دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے خیر قبول و مقبول عطا فرما. آمین. صلی اللہ تعالی علی النبی کریم. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.